कैमरे वाला किस चीज ये जो इसके पीछे वर्दी है, ये जो मारामारी है इसके पीछे वर्दी है, ये जो गुंडागर्दी है इसके पीछे वर्दी है, ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है, ये जो गुंडागर्दी है इसके पीछे वर्दी है, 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 इसके पीछे वर्दी है। बात यहाँ पे कर दहशतगर्द, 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 दहशतगर्द। दोरनाई में पुलिस पर धमाका हुआ था, उस धमाके के रिजल्ट में वहाँ के बाशिंदे कुर्बानियाँ दी और उन्होंने वहाँ पर शहादत कबूल की। उस धमाके के खिलाफ उन के हक में 20 कोशिश के हक में वहाँ के रोशन सिंह और ने एक मकसद लगाया, वहाँ पर बैठे 3-4 दिन तक वो बैठे हैं। ये आज़ादी हरकत करने की कोशिश, ये आज़ादी उन लोगों को नहीं दी गई। अरमान लोनी जिसे मैं खुद जानता हूँ, वो इंतहाई गरीब, उसने कोयले के ट्रक चलाए, उन्होंने कपड़ों बनाने के काम किए, पश्तो लिटरेचर उन्होंने किया, फिर प्रोफेसर लगे, फिर उस गरीब आदमी ने जाके इसके खिलाफ बोला। बुनियादी बात क्या है सोचना चाहिए, बुनियादी बात ये है कि लोरनाई में पिछले 2 साल से उन लोगों को आर्मी और एफसी में भर्ती करने के लिए मौके दे रहे हैं। वो मौके सिर्फ इस चीज के हैं कि वहाँ इलाकों में दाखिल हो जाए, जो भी इलाका है वहाँ उसे दहशत सदा करार दिया जाता है, उसके नाम पर जब वो कोशिश चली जाती है तो वहाँ पर कब्जे शुरू हो जाते हैं। है हमें ये सोचना नहीं होगा कि यहाँ पर कोई भी चीज प्लान के तहत नहीं होती, हर एक चीज प्लान के तहत होती है। अरमान लोनी को जिस तरीके से कत्ल किया गया, उसके जिस्म पर एक निशान नहीं मिला, लेकिन उसकी रीढ़ की हड्डी तोड़ दी थी। ये एक प्लान के तहत हुआ है, ये हमें समझना होगा। और बाकी आगे जाने के लिए मैं अपने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर के स्टूडेंट अमीन से दरख्वास्त करता हूँ कि वो आ जाए, बातें करें। ये जो इनकलाब आएगा, कदम यो आवाज, इनकलाब, इनकलाब, यो कदम यो आवाज, इनकलाब, इनकलाब। ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है, ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है, ये जो मारामारी है इसके पीछे वर्दी है। अब हम लाहौर बार के सदर एडवोकेट निसार सफदर साहब को दावत देते हैं कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। भाइयों, मेरी बात और से सुनो। जहालत ने इल्म को मारा है। ये जो नौरालाई में वाक़या हुआ, ये जाहिलों ने, जहालत ने इल्म को मारा, शऊर को मारा। हम सब यहाँ लाहौर के लोग भी आपके साथ हैं। आप ये न समझें कि ये वाक़या लोरालाई का है, ये वाक़या सारे पाकिस्तान का है, सारी दुनिया का है, इंसानियत का वाक़या है। हम सब शऊर के नुमाइंदे सब
اس کی مذمت کرتے ہیں، لعنت بھیجتے ہیں۔ اب برداشت نہیں ہوگا، آپ یاد رکھیں، اب برداشت نہیں ہوگا، اب کسی بے گناہ کا قتل ہم برداشت نہیں کریں گے، نہیں کریں گے، نہیں کریں گے۔ اور ایک اور بات، یہ جو یہاں جوان کہتے ہیں کہ یہ جو دہشت گردی ہے، اس کے پیچھے وردی ہے، یہ ایک فلسفہ بیان کرتے ہیں، یہ ایک بنیادی سوچ ہے، اور یہ سوچ عوام کے اندر گلی گلی کوچے کوچے میں پائی جاتی ہے۔ اب بندوق فیصلے نہیں کرے گی، دلیل فیصلہ کرے گی، سچائی فیصلہ کرے گی، اور ابھی کسی نے کہا عدالت فیصلہ کرے گی۔ عدالت اگر فیصلہ نہیں کرے گی تو ہم گلی کوچوں میں خود فیصلہ کریں گے، عوام فیصلہ کرے گی کہ ظلم نہیں ہوگا، ہم تمہارے ساتھ ہیں، بے گناہوں کا قتل نہیں ہوگا۔ ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے، فوج تیرے ضابطے ہم نہیں مانتے، ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے۔ ایک بات اور سن لیں میری، ارمان تیرے خون سے پشتو صرف زبان نہیں ہے، پشتو غیرت کو کہتے ہیں۔ اگر کوئی پنجابی غیرت کرتا ہے وہ پشتون ہے، اگر کوئی سندھی غیرت کرتا ہے وہ پشتون ہے، اگر کوئی بلوچ غیرت کرتا ہے وہ پشتون ہے۔ جو بھی غیرت کرے گا وہ پشتون ہے، اور ہم غیرت مند عوام کو پشتون عوام کہیں گے۔ اور آج یاد رکھو کہ زبان کو مٹایا نہیں جا سکتا، سوچ کو مٹایا نہیں جا سکتا، سوچ کو قتل نہیں کیا جا سکتا۔ سوچ ہوا کی طرح ہے، پھیلتی ہے، اور یہ چند وردی والے لوگ سازشیں کر کے عوام کو شکست نہیں دے سکتے۔ آج میری بات یاد رکھنا، عوام کی طاقت کو دنیا کی کوئی فوج نہیں مٹا سکی، تو ہماری فوج بھی عوام کی طاقت کو شکست نہیں دے سکتی، عوام کی طاقت کو ختم نہیں کر سکتی۔ اس کے پیچھے وردی ہے، یہ جو مارا ماری ہے، اس کے پیچھے وردی ہے، یہ جو دہشت گردی ہے، اس کے پیچھے وردی ہے، لروبر کرتی ہے، اس کے پیچھے وردی ہے۔ اس کا ارمان لونی، شہید ارمان شہید، ارمان لونی کا قتل ایک ایس پی نے اپنے ہاتھ سے کیا ہے۔ ایک اچھا، ابھی ہم یہاں سے مارچ کریں گے، وہاں تک پرامن مارچ کریں گے، سب سے آگے عورتیں ہوں گے، اس کے بعد لڑکے آ جائے، اور سیکورٹی کی جو ہمارے اپنے لڑکے وہ سنبھالیں۔ ایک سائڈ پہ جواب خان، جواب خان، یہ جو دہشت اس کے پیچھے وردی ہے، اس کے پیچھے وردی ہے، یہ ہمیں معلوم ہے۔ یہ افغان، یہ افغان، یہ افغان، د جبر ښار په لاهور کې د مظاهره او ته وګورئ ملګرو پشتون مرا، پشتون مرا، پښتون مرا پښتون مرا
10 ہے ہیلو آؤ کوم خلک د پروټیسټ ځکه لري دی هغه په ټویټر باندې راسي هغه د ټویټر ته ټرند یہ جو دہشت گردی ملګرو ویډیو ته سره شیر کړئ لاهور مظاهرات یہ جو نامعلوم ہے یہ ہمیں معلوم ہے کس کا لہو یہ کون مرا پشتون مرا پشتون مرا کس کا لہو یہ کون مرا پشتون مرا پشتون مرا کاروبار یو افغان کاروبار یو افغان در شہید کرمان شہید ارمان شہید ارمان شہید در شہید کرمان شہید ارمان شہید ارمان شہید زوانان مو قتل کیگی زوانان مو قتل کیگی ملګرو دا د لاهور مظاهرات ته سره شیر کړئ انقلاب آئے گا ہم کیا چاہتے آزادی ہم کیا چاہتے آزادی قومی جبر سے آزادی قومی جبر سے آزادی جھوٹ کسوٹ سے آزادی دوستوں سے آزادی دوستوں سے آزادی نلگردی سے آزادی نلگردی سے آزادی نلگردی سے آزادی نلگردی سے آزادی دہشت گردی سے آزادی دہشت گردی سے آزادی غلہ گردی سے آزادی غلہ گردی سے آزادی غلہ گردی سے آزادی آزادی قومی جبر سے آزادی قومی جبر سے آزادی قومی جبر سے آزادی قومی جبر سے آزادی لے کے رہیں گے آزادی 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 پشتون منظور پشتون منظور پشتون منظور پشتون منظور پشتون زوانان مو قتل کیگی سنگ آزادی را در شہید کاربار شہید ارمان شہید ارمان شہید زوانان مو قتل کیگی سنگ آزادی را نہیں چلے گی گولی لاٹھی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی گنڈا گردی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی دہشت گردی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی گنڈا گردی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی گولی لاٹھی کی سرکار نہیں چلے گی نہیں چلے گی ظالموں جواب دو خون کا حساب دو ظالموں جواب دو خون کا حساب دو کرنلو جواب دو خون کا حساب دو کرنلو حساب دو خون کا حساب دو یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے دہشت گرد دہشت گرد دہشت گرد دہشت گرد ارمان تیرے خون سے انقلاب آئے گا ارمان تیرے خون سے انقلاب آئے گا جمري والتيس در زيارة راځئ يا أفغان يا أفغان يا أفغان يا أفغان يا أفغان د جبر ښار لاهور کې دا مظاهره ملګرو ما نمور کې مختکا آزادی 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 آزادی
دہشتگرد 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 منظور پشتون منظور پشتون منظور پشتون منظور پشتون وزیر زخمی وزیر علی وزیر علی وزیر علی وزیر علی وزیر اس کے پیچھے وردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے ارمان شہید ارمان شہید ارمان شہید ارمان شہید منظور پشتون منظور پشتون منظور پشتون منظور پشتون انقلاب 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 دہشت گرد دہشت گرد شہید ارمان شہید ارمان شہید ارمان شہید منظور پشتون منظور پشتون اس کے پیچھے وردی ہے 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 د جبر شار لاور مظاهره د ملګرو دونه غاټه ده پشتون مرا پشتون مرا پشتون مرا پشتون مرا یا وطن یا وطن یا وطن یا وطن یا وطن یا وطن یا افغان یا افغان یا وطن یا وطن لاور دی نور باچا دہشتگرد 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 سمسیرا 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 ضروبر ضروبر
ये हमें मालूम है। गोरं दोन काठा राहिले ये कर्नल जनरल दहशतगर्द, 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 इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है। इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है। गोरदा वीडियो शेयर की लाहौर दी लाहौर आजादी, आजादी, लाहौर दी मुल्गोर मुल्गोर द जबर शार लाहौर दी इधर आ जाए इधर आ इधर गोरदा द जबर शार लाहौर दी दोन काठा राहिले द अरमान शहीद होने को बारा की تاسو ټول دا ویډیو شیر مشر په دا ریلی کې خوندیم شرکت لري ریاض را غواړم یو څه خبره وکړي ریاض تراشه بسم اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہو کہ پورے پاکستان میں یہ لوگ نکلے ہوئے ہیں یہ تقریباً 2-3 دن پہلے لورائی میں ارمان لولی کے اوپر ریاستی اداروں نے اس کو ظلم کے ساتھ شہید کیا ارمان لولی پی ٹی ایم کے ایک ممبر تھے جو کہ اپنے علاقے میں امن چاہتے تھے اپنے علاقے میں شعور چاہتے تھے لیکن ریاستی اداروں کو یہ چیز ایکسیپٹیبل نہیں تھی کیونکہ ریاستی ادارے ہمیشہ چاہتے ہیں انہوں نے 70 سال سے پشتونوں کے خون پر انہوں نے بزنس کیا انہوں نے کاروبار کیا اور پھر ان جیسے لوگ ان کے سامنے ایک بیریئر ہوتے ہیں کیونکہ ارمان لولی اپنے علاقے میں وہ ایک ایسے انسان تھے جو کہ شعور پہ رہنا چاہتے تھے وہ ان کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں تھی انہوں نے ان کے اوپر ظلم کیا لیکن آج ہمیں اس طرح قوم کے بیٹوں پر ہمیں فخر ہے ہم سارے اس طرح اپنے علاقے جبر شار لاہور دی لاہور اپنے مٹی کے لیے اس طرح شہادت کے لیے ہم سارے ریڈی ہیں اور ہم اس طرح شہادت کو ہم قبول کرتے ہیں
जैसा को आपको पता है कि इस सियासत ने हमें क्या दिया है, कुछ ही नहीं दिया। 70 साल से हमारे ऊपर एक ही चीज लगाया हुआ है कि ये दहशतगर्द है, ये गद्दार है। हालांकि बलूचिस्तान के और पूरे पश्तून बेल्ट के जितने भी रिसोर्सेज है उसे पाकिस्तान चलता है। ये पश्तूनों के, ये बलूचों के मिनरल शखोपुरा और सियालकोट की इंडस्ट्री में चल रहे, लेकिन इन्होंने हमारे ऊपर, हमारे इलाके में अगर देखे, ना तालीम है, दहशतगर्द हम है। इन्होंने जो हमारा रेशन प्रोफाइल लोगों को शो किया है, ये सारा झूठ के ऊपर मबनी है। और हम इनसे कहते हैं कि आप अपनी पॉलिसी में तब्दीली ले आओ, क्योंकि हम कहते हैं कि आप पार्लियामेंट में उन बंदों को जाने दो जो आवाम चाहती है, ना कि GHU से सिलेक्शन हो। हम इनसे कहते हैं हम इनसे कहते हैं कि आप आपने जो शुरू किया हुआ है, जो ड्रामाबाजी आप लोगों ने स्टार्ट की है, वो हम अब जाग चुकी है। इन चीज पे आपका कोई इतिबार नहीं। हम कहते हैं कि आपने 70 साल आईन तोड़ा है, हम फिर भी कहते हैं कि आपको मानना पड़ेगा जो आपने जुल्म किया हुआ है। इनको अगर जिस दिन ملګری لا اور دی خود په اردو خبرې کوي तो खुदा की कसम से ना आपका पार्लियामेंट में फूस रहेगा, ना आपका GHU में फूस रहेगा, ना आपके गेट में फूस रहेगा। ये जो दहशतगर्दी है, इसके पीछे वर्दी है। लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, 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 लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। मैं अपनी तकरीर को खत्म कर रहा हूँ क्योंकि वक्त बहुत कम है। मैं अपनी तकरीर को इस शेर से खत्म करूंगा। इज्जत नफ्स हर शख्स का महफूज नहीं, इज्जत नफ्स हर शख्स का महफूज नहीं। डंके की चोट पे जालिम को बुरा कहूंगा, मुझे सूली सना जिंदान से डर लगता है। मनाना इंकिलाब सुर्ख है, इंकिलाब सुर्ख है, इंकिलाब सुर्ख है। शहीद अफगान शहीद, अरमान शहीद, अरमान शहीद, शहीद अफगान शहीद, अरमान शहीद, अरमान शहीद, इंकिलाब रावलू। अब इसके बाद सैदा दीप को दावत देते हैं कि वो यहाँ पे आके अपने ख्यालात का इजहार करें। सैदा दीप। मंजूर पश्तून, मंजूर पश्तून, मंजूर पश्तून, मंजूर पश्तून। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या कहूँ। हमारे लाहौर के जो लोग आज फ़लस्तीन के लिए सड़कों पे निकले हैं, लाहौर के पंजाबी, अगर उनमें से 1% भी इस आपके प्रोटेस्ट में शामिल होते तो मैं फ़ख्र से कह सकती कि हम पंजाबी हैं और आपके साथ हैं। या बस आप सब मेरे औलाद है। मैं सिर्फ यही कहना चाहती हूँ कि जो रियासती इदारे ये चाहते हैं कि हमारे अंदर डर बैठ जाए, ये डराने के लिए सारा कुछ लोगों को मारना, लोगों को गायब करना, हमें अपने डर से बाहर आने की ज़रूरत है। हमें नॉन वायलेंट रहना है। हमारी ताकत जो है वो बंदूकें और गोलियाँ, उसके आगे उसकी कोई ताकत नहीं है। तो इंशाल्लाह कामयाब हम होंगे। बस अपना नॉन वायलेंट पीसफुल रेजिस्टेंस जो है वही जो आप पश्तून मूवमेंट का जो एक स्लोगन है जो पूरी दुनिया में पहचाना जा रहा है। आज पूरी दुनिया में प्रोटेस्ट हो रहे हैं और आज हम यहाँ से ये तय करके जाएंगे, इसको एक कंटिन्यूटी बनाएं कि हम हफ्ते में एक बार, जब तक ये बदमाशी रियासत की गुंडागर्दी ख़त्म नहीं होती उस वक्त तक हम अपने प्रोटेस्ट को हफ्ते में एक बार या सिंबॉलिक 1 घंटे के लिए किसी जगह पे इकट्ठे हों, ये इसको एक रूटीन बनाएं। आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू। अब मैं अपने बलूच भाई ज़हीर को दावत देता हूँ कि वो मुख्तसर अल्फाज में अपने वो खताब करें। साथियों, मैं अभी यहाँ आने से पहले ट्विटर पे और जो मीडिया है उस पे जो बलोच होम मिनिस्टर हैं उनका बयान सुन रहा था। मुझे बहुत अफसोस हुआ कि
पिछले 70 सालों से जिस दहशतगर्दी के बलोच और पश्तून शिकार हैं और जिस तरह अरमान लूनी को बेदर्दी से इन्होंने शहीद किया, चंद साल पहले वाजा सबाद अश्तियारी, वो भी बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे, उन्हीं की भी इसकी भी इसी तरह। मैं बतौर बलोच अपने यहाँ पश्तून भाइयों के साथ खड़े होके कहता हूँ कि ये जो होम मिनिस्टर ने जो बयान दी है ये बिल्कुल ब्रश्ड, और ये जहाँ से ब्रश होके ये अल्फाज निकले हैं ये किसी बलोच के जज्बात नहीं थे, ये जज्बात कहीं और से हैं। और हम अच्छी तरह जानते हैं कि इन्होंने किन पॉलिसीज के तहत हमें लड़वाया है। अब हम जान चुके हैं, अब हम इनके मजीद इन पॉलिसीज को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। बलोच स्टूडेंट हमेशा आपके साथ खड़े रहेंगे, इसी तरह ये करेंगे। और हम हमेशा जो है ना, जो बलोच किरदार का बलोच नहीं है, जो पश्तून किरदार का बलोच पश्तून नहीं होगा, हम उसी तरह उसकी मुखालिफत करेंगे, चाहे वो शहरियार आफरीदी हो या वो ज़िया लांग हो। यो सो खबर है पख्तो के वकू हक लरी पख्तो बिल्कुल زاد ارمان لونی خلاف چې مرګ خلاف هغه یو څو خبرې کوو. خبره دغه ده، ډېر ملګري به ما سره متفق نه وي په دا خبره، خو قسم درته وکړم دا عدم تشدد چې مونږ کوم روان کړی دی، یو سنچري کېږي، یوه صدي کېږي، پرې روان یو هېڅ ګټه نه ترې اخلو. دا خلک دومره نه سمېږي نه سمېږي، دا پزې کې سمېږي، دا یوه سپړ درکوي ته دوه سپړې ورکوي. دا د دې سرمن ډېره بې غیرته سرمن ده، دا سرمن په وهلو صحیح کېږي. دا په خوږه خبره قسم که ټیک شو، دا بال ته ټیکېږي، ده ته ووایه چې صاحب رضا خبره را سره کوې او کوو یې رضا چې کینو خبره سره حل کو، نه یې کوې دا یوه سپړ درکوي ته دوه سپړې ورکوي، بېرته ټیکېږي. دا ډېر بې غیرته سرمن ده. نور خبر ده فرمان ته دعوت ورکوم، فرمان راشي. میرے ساتھیوں، ارمان لونی کا واقعہ پشتون سرزمین پہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے. اس سے پہلے ہم نے بچپن سے ایسے بہت سارے واقعات دیکھے ہیں. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے 30 بندے ایک اجتماعی قبر میں ہم نے دفنائے ہیں. ہمارے گھر مسمار کیے گئے، ہماری خواتین کو نکال دیا گیا، ہمارے بچوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے. ڈاماڈولا کے مدرسے میں 135 بچوں کو انہوں نے بمباری کر کے شہید کر دیا. لیکن ہم خاموش رہے، ہمارے گھر ختم کر دیے گئے، ذریعہ معاش ختم کر دیا گیا. جب ہمیں اپنے علاقے اپنے گھروں سے نکال دیا گیا تو آئی ڈی پیز کیمپ کے نام پہ ٹارچر سیل میں رکھا گیا ہمیں، لیکن ہم تب بھی خاموش رہے. اب جب بات برداشت سے نکل گئی تو ہم پرامن طریقے سے پاکستان میں نکلے، یہ آواز بلند کر رہے ہیں. ہر کمیونٹی، ہر علاقے، ہر صوبے میں جا کے ہم نے یہ بات کی ہے کہ خدا را ہماری مدد کرو، خدا را ہمارے ساتھ چلو، خدا را اس نظام کو ختم کرنے میں، اس ظلم زیادتی کو ختم کرنے میں ہمارا ساتھ دو. اسی لیے آج ہم یہاں پہ نکلے ہیں. جب اس ظلم کے خلاف ہمارے ایجوکیٹڈ لوگ، نوجوان یہ سارے نکلے تو آج دیکھو ہمارے پروفیسرز، ہمارے پی ایچ ڈی اسکالرز کو جیلوں میں ڈالا گیا. اور بالآخر ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستانی ریاست کو فاٹا میں اسی طرح دہشت گردی، انتہا پسندی کے نام پہ گیم چلانا مشکل ہو گیا. تو آج یہ گیم بلوچستان شفٹ کر رہے ہیں. 1 مہینے میں جنوری میں 4 حادثے ہوئے ہیں لورلائی میں. اگر ہم دیکھ لیں تو یہی گیم وہاں پہ شفٹ کر رہے ہیں. جب وہاں پہ ہمارے لوگ نکل آئے تو اس ریاست نے ارمان لونی جیسے امن پرست لوگوں کو بے دردی سے قتل کیا. ہم آج یہاں پہ یہ اعلان کر رہے ہیں کہ اگر ہمارے مطالبات نہ مانے گئے، اگر اس ریاست نے جبر تشدد نہیں چھوڑا تو ہم یہ آواز آخر دم تک
इंशाल्लाह उठाएंगे। और एक बात याद रखना चाहिए सबको कि इसी आवाज के, इसी जद्दोजहद के जो नताइज होंगे, इसका जिम्मेदार पश्तून नहीं होगा, इसका जिम्मेदार अमन पसंद नहीं होंगे, इसका जिम्मेदार ये रियासत होगा और इसकी जिम्मेदारी का जवाब यही रियासत पूरे पाकिस्तान को देगा। मैं सबको दरख्वास्त करता हूँ कि आओ साथ चलते हैं और इस रियासत से ये जवाब मांगते हैं कि क्यों कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, क्यों ये खून पे, क्यों पश्तूनों के खून पे कारोबार कर रहे हो। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। ये बाजवा माजवा दहशतगर्द, ये बाजवा माजवा दहशतगर्द, पूरे में पूरे दहशतगर्द, पूरे में पूरे दहशतगर्द, समझे रे समझे रे, समझे रे समझे रे, समझे रे, समझे रे, सलेंडर, सलेंडर। اوس زموږ د لاهور ډېر تکړه ملګری مزمل ته خاص پام دی راشي په لنډو ټکو کې خپل بیان وکړي. مزمل زبردست. خبر زاول په پښتو کې کوم بلکہ په اردو کې صحیح بات یہ ہے کہ یہ پہلے واقعہ نہیں ہے. نقیب اللہ مسعود کو شہید کر دیا, اس کے بعد حمید اللہ کو شہید کر دیا, طاہر داوڑ کو شہید کر دیا, پھر آج ارمان لونی کا جو واقعہ ہوا ہے. اس سے پہلے طالبان کے ذریعے ہمیں مرواتے تھے, اب ایجنسیاں خود آ کے ہمیں مارتے ہیں سامنے. یہ جو چیزیں اور پھر مانتے نہیں کہ اس کا پوسٹ مارٹم کر دے, اور پھر ہمارے ہی روایت ہمیں سکھائے جاتے کہ اس کے ساتھ والدہ اور بہن کیوں ہے. ان کو یہاں تک شرم نہیں آ رہی کہ سرعام مارتے ہیں اور پھر مکر جاتے ہیں. ان کا یہ خیال ہے کہ یہ وہی زمانہ ہے جب ہم طالبان کے ذریعے انہیں کنٹرول کر رہے تھے یا قبائلی دشمنیوں کے ذریعے پشتونوں کو کنٹرول کر رہے تھے, اب بھی کنٹرول کر لیں گے. ہم نہیں ڈرتے ہیں, جتنے مار سکتے ہیں مار لو, مگر یہ وقت یاد رکھنا پڑے گا. ان سے بنگلہ دیش گیا, ان کا وہی جو غرور ہے آج اسی طرح یہ غرور کر رہے ہیں. اسی غرور پہ یہ توہین سمجھتے ہیں کہ کسی پولیٹیشین کے ساتھ یہ بیٹھ جائے, کوئی بات کوئی سول اداروں کے ساتھ کر لے, یہ اپنا توہین سمجھتے ہیں. اس وجہ سے حالات مسلسل بگڑ رہے ہیں اور ان کے کنٹرول میں یہ چیزیں نہیں آنے والی. یہ ہمیں پتہ ہے, ہم لوگوں نے خود کچھ کرنا ہے, ورنہ یہ لوگ ہمیں ڈبو دیں گے. انہیں ہم نہیں, ہماری صرف زمینیں چاہیے, انہیں وہ ریسورسز چاہیے. اس وجہ سے آج جو ہمارے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے, انہیں پتہ ہے کہ ہر یونیورسٹی میں ہر باشعور پشتون اور اس کے علاوہ جتنے بھی پاکستان کے باشعور اکثر لوگ ہیں وہ ہمارے ساتھ ہیں, ان کے خلاف ہے. اب یہ لوگ بوکلاٹ کے شکار ہیں, اب ڈر رہے. پہلے پیر کاٹے جا رہے تھے, پھر جیلوں میں بھیجا جا رہا تھا, ابھی سرعام نسل کشی پر اتر رہے. ہم نہیں ڈرنے, جتنے مارنے. ایک بات آپ سب یاد رکھنا, کل مجھے ماریں گے, پرسوں آپ کو بھی ماریں گے, مگر ہم نے ڈرنا نہیں, ہم نے نہیں ڈرنا, چاہے جو بھی یہ لوگ کر سکتے ہیں. ہماری جان کو دعوت دیتا ہوں مختصر الفاظ بہت مختصر بات یہ کہ یہ جو تحریک آپ لوگوں کی, اس نے جو پاکستان کو ایک قبرستان بنایا ہوا تھا جہاں پہ خاموشی تھی, سناٹا تھا, آپ کی اس تحریک نے اس خاموشی کو توڑا ہے, اس سناٹے کو توڑا ہے. آپ سب مبارکباد کے مستحق ہیں. وزیر اعظم کی جرت نہیں ہوتی تھی نام لینے کی ان قوتوں کی جس کا نام آپ لوگوں نے سڑکوں پہ, چوراہوں پہ, میدانوں میں لیا ہے. یہ جرت ہے جس سے آج ادارے بھی خوف زدہ ہیں, ریاست بھی خوف زدہ ہے. میں آپ لوگ ایک اور بات پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اس کے باوجود کہ نہ صرف آپ لوگوں پہ اتنا بے انتہا ظلم ہوا, بلکہ یہ کہا گیا کہ شاید پشتون دہشت گرد لوگ ہیں, کوئی پرتشدد لوگ ہیں, اس کے باوجود 1 سال ہو گیا اس تحریک کو, ابھی تک سے ایک گملہ نہیں ٹوٹا اس ملک میں. کسی کو تھپڑ نہیں مارا, کسی سے بدتمیزی نہیں کی. ایک پرامن آئینی جدوجہد ہے اور 1 سال ہونے کو آ گیا ہے. کاش کتنا بہتر ہوتا کہ ریاست کچھ ہوش کے ناخن لیتی, آج مذاکرات ہوتے, آج معاملات کو طے کیا جاتا. اس کے بجائے, یہ کرنے کے بجائے, پرامن راستہ تلاش کرنے کے بجائے 1 سال بعد ایک لاش کی صورت میں تحفہ دیا گیا ہے پی ٹی ایم کو. ارمان
या कसूर क्या था? इसका एक कसूर था कि वो पढ़ा लिखा था, दूसरा कसूर था पुरअमन था, तीसरा कसूर था वो पश्तून था। 3 कसूर ये जुर्म थे जिसकी वजह से उसको इस रियासत ने कत्ल किया है। मैं आप लोगों को फिर से तलकीन करता हूँ, मुबारकबाद देता हूँ। आप पुरअमन हैं, पुरअमन रहें। मैं एक टीचर होने की हैसियत से भी स्टूडेंट्स जो हैं उनको भी कहता हूँ पुरअमन रहें, क्योंकि ये आपकी कुव्वत है। लेकिन मैं साथ साथ रियासती इदारों को भी कहता हूँ, आप हम जैसों को शर्मिंदा कर रहे हैं, आप हम जैसों को शर्मिंदा कर रहे हैं जो लोगों को कहते हैं कि पुरअमन रहे, लोगों को कहते हैं कि आईनी हदूद में रहे। जब आप इस तरह दिन दहाड़े लाशें गिरा रहे हैं, लोगों पे जुल्म कर रहे हैं, और सिर्फ पश्तूनों पे नहीं हो रहा। हमारी बहनें सीमा बलोच, जिलीला हैदर अभी क्वेटा में मिसिंग पर्सन के लिए बैठी हुई हैं। इस वक्त महीना होने को आ गया है, और अपने भाइयों के लिए, अपने साथियों के लिए वहाँ पे एहतजाज कर रही हैं, पुरअमन एहतजाज कर रही हैं। कभी उनकी सुनवाई नहीं होती, कभी उन पे टीयर गैस मारते हो, कभी उन पे पानी फेंकते हो। तुम्हें क्या? इसके बाद आज की मीटिंग के बाद हम साहिवाल का जो वाकया हुआ है उस खानदान से मिलने जा रहे हैं। वहाँ पे भी दिन दहाड़े बच्चों को यतीम किया गया, बेगुनाह लोगों को मारा गया और कह दिया गया कि दहशतगर्द हैं, दहशतगर्द हैं। पहली दफा पंजाब को समझ आ रही है कि जो हम रोज खबरें पढ़ते थे, लौरा लाई में 10 दहशतगर्द मारे गए, फाटा में 20 मारे गए, कराची में 50 मारे गए, कि वो दहशतगर्द नहीं थे, वो इसी तरह के जाली इंकाउंटर थे, ये कत्लेआम था, नस्ल कुशी थी। और हमारी उम्मीद है, हमें उम्मीद है कि जो 10 फरवरी को यहाँ पर पुरअमन शहरी तहफ़्फ़ुज़ मार्च हो रहा है लाहौर में, उसमें आप लोग भी शरीक होंगे, और जो रियासती तशद्दुद है, रियासती दहशतगर्दी है, उसके खिलाफ मिलकर आवाज उठाएंगे। क्योंकि हम सब के दुख जब जुड़ेंगे और सब दुख मिल के मुज़ाहमत की शक्ल इख्तियार करेंगे, तभी ये कुछ होश के नाखुन लेंगे, तभी इनको होश आएगा, तभी यहाँ पे अमन आएगा। बहुत बहुत शुक्रिया साहब। अल्लाह की एक कोटेशन है कि बहरे को सुनाने के लिए धमाके की जरूरत है। रियासत पाकिस्तान के अंदर पिछले 70 सालों से जो बार बार कत्ल और दहशतगर्दी के जो वाकयात हो रहे हैं, इसके तसलसल को किसी जगह पर तो ब्रेक करना होगा, किसी जगह पर तो रोकना होगा। आज जिस तरीके से उन्होंने हमें दीवार से लगाने की कोशिश की है, हमें इस दीवार को तोड़ना होगा और आगे बढ़ना होगा। प्रोफेसर अरमान लूनी का कत्ल किसी सूरत भी रियासत को हजम नहीं करने देंगे। ये वो कत्ल है जो पाकिस्तान के तमाम तालीमी इदारों के असातिज़ा का कत्ल है, टीचर्स का कत्ल है, तालिब इल्मों का कत्ल है। आज हमें इस बात का एहसास हो चुका है कि रियासत ने पुरअमन तरीके से हमारी बात नहीं सुननी, लेकिन हमने पुरअमन रहते हुए अपनी बात न सिर्फ मनवानी है, बल्कि इस रियासत को दीवार के सलात लगाकर इन फौजी हुक्मरानों को, इन डिक्टेटरों को, इस GHQ को, इस जेली पार्लियामेंट को यह सबक देना होगा कि अगर तुमने पाकिस्तान के अवाम को, नौजवानों को उनके हकूक से रोका, तो वह वक्त दूर नहीं है जब ये मुल्क भी रशिया की तरह, चाइना की तरह, वियतनाम की तरह, क्यूबा की तरह एक इनकलाब की तरफ जाएगा। और वो इनकलाब पाकिस्तान के नौजवानों के जरिए आएगा। हम उस वक्त तक पुरअमन रहेंगे जब तक ये रियासत हमारे तमाम के तमाम जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसको ऑन नहीं कर लेती। अगर ये हमें मजबूर करेंगे, जिस तरह आज इस्लामाबाद में गिरफ्तारियां हुई, अगर ये हमें डराएंगे अपने अदारों की तरफ से, तो बाबा बिल्कुल नहीं डरेंगे, बिल्कुल नहीं झुकेंगे इनके आगे। ये सब के सब साम्राज्य के एजेंट है, अमेरिका के एजेंट है। किसी सूरत इस रियासत को, इस मुल्क की अवाम पर, पश्तूनों पर, बलोचों पर, सिंधियों पर, मजलूम पंजाबियों पर जुल्म करने की इजाजत नहीं दी जा सकती। आज वक्त है जागने का, आज वक्त है इकट्ठा होने का, आज वक्त है यूनाइट होने का, ताकतवर होने का। लिहाजा दोस्तों, हम पुरअमन तरीके से वापस जाएंगे और ये नारा बार बार लगाएंगे, ये जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है, ये जो मारामारी है इसके पीछे वर्दी है, ये जो तालब करती है इसके पीछे वर्दी है। थैंक यू वेरी मच। बड़ी माजरत से कहना पड़ता है,
यहाँ पर पुलिस वाले आए हैं, अगर हमारे किसी कारकुन को भी गिरफ्तार करवा दिया, हम सारे उनके साथ जेल जाएंगे। ये जेल हमारे लिए ही बनाए हैं, ये हमारा ही मुकद्दर है, एक दिन वैसे भी मुकद्दर है। इस टाइम हम जाएंगे जो भी इसको पकड़ेगा। वक्त के बदर तवाम पौधों के समो वाल नशम दर तवाम सो कम वनी सियाब पख्तून नवी चिदाई लाड़शी टोल बावरजू है, टोल बावरजू टोल जेलूना बावर तड़काऊ सोक बहम न यारेगी दा जेलूना इला खालिस मुश पर जुड़ कड़ी दी ब्याह देने सी नन बा और सरस्पिना हुए कचरा दुई सरस्पिना वाला मुंबई हम सरस्पिना 2 मिनट यार पुलिस रागले जो तो गो मैं आगे जाऊंगी। अब मैं ये एक शॉट यो खबर खत्म यो टोल प्रोटेस्ट खत्म हो इला यो अमान दावत वर्को तो शटल पास खबर हो अस्सलाम वालेकुम रोनो भाइयों बहनों, मैं सबसे पहले पंजाबियों सिंधियों बलोचों का शुक्र अदा करता हूँ, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो हमारे साथ प्रोटेस्ट में मौजूद रहे। भाइयों, मैं जॉन एफ कैनेडी की एक कोटेशन पेश करना चाहूँगा। उन्होंने कहा था अगर आप इंकलाब को जोर जबरदस्ती एक पुरअमन इंकलाब को जोर ज़बरदस्ती से रोकना चाहते हैं तो आप गलत हैं। वो इंकलाब फिर खूनी शक्ल लेगा, और अगर इस तरह खूनी शक्ल लेगा तो हम खून के लिए भी तैयार है। मेरे भाइयों, रियासत एक माँ है, रियासत को माँ समझा जाता है। उधर यहाँ पर हमारे मुल्क में हमारी माँ हमें मार रही है, हमारी हुकूमत कुछ नहीं कर रही है, हमारी मीडिया खामोश है, कोई बात नहीं कर रही है। अरमान लूनी एक प्रोफेसर था, उनका सिर्फ सबसे बड़ा गुनाह ये था कि वो अपना हक चाहते थे, वो जीने का हक चाहते थे। वो ना पैसे ना जमीन ना कुछ, वो सिर्फ जीने का हक चाहते थे। अगर हमें जीने के हक पे अगर हमें गद्दार समझा जाता है तो भाइयों मैं गद्दार हूँ, हम सब गद्दार हैं। पेश करना चाहूंगा, अगर पुलिस जो भी है साथ मौजूद रहे भाइयों, अगर हम एक साथ रहेंगे तो हमें ना ये रियासत कुछ बोल सकती है, ना कुछ ये हुकूमत कुछ बोल सकती है, ना ये इदारे कुछ बोल सकते हैं। बहुत शुक्रिया भाइयों, मैं सबको सबका आने का बहुत शुक्रिया, और उम्मीद करते हैं कि आइंदा जो भी पीटीएम का एहतजाज होगा आप सब लोग आएंगे। और खबर पीटीएम स्ट्रक्चर न दे जोड़ लाहौर वाला का ना ज्यादा जरूरत लरी नो का स्ट्रक्चर जोड़ सी और सर उठा को का बड़े कोन वो की सही था जे मतलब मुनज़म जो सो सराय था कवाई यो जल बिया दा टोलो डेरा मनना और पता सो बियार को मनना बाद इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है। पुलिस रागले पुलिस रागले जे गिरफ्तार की टोल में गिरफ्तार रखी ये उन्नीस लाई बोला अर्ज या बगैर गिरफ्तार रखी या भाई उन्हें गिरफ्तार रखी पुलिस वाला पुलिस गाड़ी इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है। या बगैर तो गिरफ्तार रखी या भैया उन्होंने भी आई दहशतगर्द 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 इसके पीछे वर्दी है। लुसम दिया राखिले जो मुल्क रो या बगैर तो भी आई या भैया उन्होंने भी आई इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है। زر زیاد پلوس راغلی یا بغیر د بیا یا بغیر د خلاصي تو
Radisi. ټول ګرفتار کيم نه بزو پرند لاور په پښتنو باندې ډیره غټه بهترینه ریلی وکړه د پلوس مقابله وکړه پلوس هم ډیر راغلی इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है। इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है। दहशतगर्द, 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 इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है, इसके पीछे वर्दी है। दहशतगर्द, ये अफगान, ये अफगान, ये अफगान, ये अफगान। पश्तून मरा, पश्तून मरा, पश्तून मरा। इसके पीछे वर्दी है। ملګرو د لاهور په بازار کې ورته بدنامه شوه इसके पीछे वर्दी है। अरमान शहीद, अरमान शहीद, د جبر شار لاهور دی ملګرو अरमान शहीद, अरमान शहीद। ये हमें मालूम है, ये हमें मालूम है। पश्तून मरा, पश्तून मरा, पश्तून मरा, पश्तून मरा। दहशतगर्द, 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 دهشتګرد د لاهور شار دی ملګرو दहशतगर्द, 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 दहशतगर्द। ये वर्दी वाले, समसेरे समसेरे ये वर्दी वाले। दहशतगर्द, ये पूरे में पूरा। दहशतगर्द, ये पूरे में पूरे। दहशतगर्द, ये कैप्टन मेजर, दहशतगर्द, ये कैप्टन मेजर। दहशतगर्द समसेरे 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 दहशतगर्द, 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 दहशतगर्द।
सिलेंडर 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 पश्तून मरा पश्तून मरा ملګرو د جبر ښار لاهور د ډېره بهترینه ریلي وسوه ډېره غټه ریلي وسوه افرین ورته وایو په غښتلو پښتنو پولیس راغلي دي یا به ګرده یو ځای نیول کېږي یا به ګرده یو ځای ځو ګرده به یو ځای ځو یا به ګرده نیول کېږي مشر په ریلي کې خوندې هم راغلي ده ملګرو په سلګونو پولیس راغلي دي یا به ګرده نسي یا به ګرده ځو موږ هم نه سره جلا کېږو یا به ګرده یو ځای نسي یا به ګرده ځو په سوونو پولیس راغلي دي راته